नरेंद्र मोदी के यूएई के साथ ताल्लुकात यूएई में जा बजा मंदिरों की तामीर का जवाब तो नहीं। 1971 में क़याम के बाद अमारात ने फ़लस्तीनी मौक़िफ़ की हिमायत की, इसराइल के बायकॉट में हिस्सा लिया। 2010 में ताल्लुकात में एक बड़ा तनाव आया जब दुबई में हमास रहनुमा मोहम्मद अल-मबहू के का इल्ज़ाम इसराइली खुफिया एजेंसी मुसाद पर लगा। 13 अगस्त 2020 को यूएई और इसराइल ने ताल्लुकात मामूल पर लाने का ऐलान किया। हाउस ऑफ इब्राहिम अबू धाबी में बनी एक इमारत का नाम है यहूदियों का सिनागॉग, ईसाइयों का गिरजा और मुसलमानों की मस्जिद, और यहीं से बीच पड़ता है इब्राहिम एकॉर्ड। हाउस ऑफ इब्राहिम के इस ड्रामे के बाद सोशल मीडिया और अरब दुनिया में एक पुराना सऊदी फतवा बहुत मशहूर हुआ। 1997 में जारी किया गया था, जो कि अब्द अल अजीज इब्ने बाज के दस्तखत के साथ मौजूद है। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईरान, इसराइल और अमेरिका की जंग ने जहां वहाबियत का पर्दाफाश किया है, वहां एक और हकीकत भी लोगों को शायद समझ में आ गई होगी कि सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के माबैन दौलत और इन्फ्लुएंस की दौड़ की वजह से एक सर्द जंग काफ़ी पहले से शुरू हो चुकी है। जहां सऊदी अरब एक सख्त वहाबी तर्ज फ़िक्र पर गामजन रहा, वहां पर ही मुत्तहिदा अरब अमारात में एक सेक्युलर सोच हावी होती रही। मोहम्मद बिन सलमान के सऊदी अरब को टेक ओवर करने के बाद इस सख्त गिर वहाबी सोच में कुछ नरमी आई है, लेकिन वहाबी उलमा का आले सऊद पर कंट्रोल अभी भी बड़ी हद तक कायम। दूसरी तरफ सेकुलर रविश के दिलदादा मुत्तहिदा अरब अमारात के हिंदुस्तान से ताल्लुकात गहरे होते गए। हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के यूएई के साथ ताल्लुकात यूएई में जा बजा मंदिरों की तामीर का जवाब तो नहीं, लेकिन एक सेकुलर सोच के आईनादार ज़रूर है। हिंदुस्तान का रंग मुत्तहिदा अरब अमारात में उनके इस्लामी अरब रंग से कहीं ज़्यादा नज़र आता है। हिंदुओं की होली, दिवाली से लेकर दीगर कल्चरल फेस्टिवल्स में हमेशा यूएई में हिंदुस्तान के कल्चर को गालिब देखा गया। यहाँ पर हमें ये बात भी समझने की अशद ज़रूरत है कि मुत्तहिदा अरब अमारात सिर्फ हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि इसराइल से भी काफ़ी करीब रहा। इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के ताल्लुकात की तारीख़ बज़ाहिर नई लगती है, लेकिन हकीकत में इसके पस मंज़र में कई दिहाइयों के खुफिया, सफारती और सिक्योरिटी रवाबित शामिल रहे हैं। इब्तिदा में मुत्तहिदा अरब अमारात अरब दुनिया के उस मौक़िफ़ का हिस्सा था जो इसराइल को तस्लीम नहीं करता था। 1971 में क़याम के बाद अमारात ने फ़लस्तीनी मौक़िफ़ की हिमायत की, इसराइल के बायकॉट में हिस्सा लिया और अरब इत्तेहाद के साथ खड़ा रहा। लेकिन 1990 की दिहाई के बाद खामोश राब्ते शुरू हुए इसराइल से। मुख्तलिफ तहकीकी रिपोर्ट्स के मुताबिक 1994 में अमेरिका के ज़रिए एक खुफिया राब्ता हुआ जिसमें इसराइल ने यूएई के F-16 तैयारों के मामले में मुखालफत ना करने पर आमादगी जाहिर की। उसके बाद सिक्योरिटी, इंटेलिजेंस और तिजारत के मैदान में पसे पर्दा ताउन बढ़ता गया। 2005 में दुबई में इसराइली वजारत ख़ारजा का एक खुफिया तिजारती दफ्तर भी कायम हुआ जो बज़ाहिर कारोबारी मकासद के लिए था, लेकिन रिपोर्ट्स के मुताबिक वहाँ सियासी और सिक्योरिटी मुलाकातें भी होती रहीं। 2010 में ताल्लुकात में एक बड़ा तनाव आया जब दुबई में हमास रहनुमा मोहम्मद अल-मबहू के का इल्ज़ाम इसराइली खुफिया एजेंसी मुसाद पर लगा। यूएई ने सख्त रद्द अमल दिया, लेकिन उसके बावजूद पसे पर्दा राब्ते मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुए। फिर 2020 में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सरपरस्ती में इब्राहिम एकॉर्ड्स सामने आए। 13 अगस्त 2020 को यूएई और इसराइल ने ताल्लुकात मामूल पर लाने का ऐलान किया और 15 सितंबर 2020 को वाशिंगटन में बाज़ाब्ता मुआहदा हुआ। इस मुआहदे के बाद सिफारतखाने खुले, बराह रास्त परवाज़ें शुरू हुईं, तिजारत, टेक्नोलॉजी, साइबर सिक्योरिटी और दिफाई ताउन बढ़ा। इसराइली सयाह दुबई आने लगे। दोनों ममालिक ने आज़ाद तिजारती मुआहदे भी किए। बहुत से तज्ज़ियाकारों के मुताबिक ईरान का बढ़ता असर, ख़त्ते की नई सियासत, अमरीकी दबाव और माशी मफादात इस कुर्बत की बड़ी वजूहात बने, जबकि दर हकीकत ये फ़लस्तीनी मौक़िफ़ से इन्हिराफ था। अब बात करते हैं हाउस ऑफ इब्राहिम की, जो इब्राहिम एकॉर्ड की जड़ है।
2020 میں ہاؤس آف ابراہیم جیسی سیکولر کوشش سے امت کو اندازہ ہو گیا تھا کہ متحدہ عرب امارات کس طرف گامزن ہے۔ یہاں تھوڑا ہاؤس آف ابراہیم کو واضح کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ ہاؤس آف ابراہیم ابوظہبی میں بنی ایک عمارت کا نام ہے جہاں پہ ابراہیمک ریلیجنز یعنی یہودیت، عیسائیت اور مسلمانوں کی عبادت گاہیں ایک ساتھ موجود ہیں۔ یہودیوں کا سناگوگ، عیسائیوں کا گرجا اور مسلمانوں کی مسجد، اور یہیں سے بیچ پڑتا ہے ابراہیم ایکارڈ کا، جس کو اگر میں آسان کر کے بیان کرتا چلوں تو ابراہیمک ریلیجنز یا ادیان ابراہیمی ایک اصطلاح ہے جو ان مذاہب کے لیے استعمال ہوتی ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ایک عظیم نبی اور روحانی پیشوا مانتے ہیں۔ عام طور پر اس میں 3 بڑے مذاہب شامل کیے جاتے ہیں: یہودیت، عیسائیت اور اسلام۔ اس تصور کے مطابق یہ تینوں مذاہب ایک مشترک روحانی روایت سے نکلتے ہیں، کیونکہ تینوں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے نسبت رکھتے ہیں۔ اس لیے مغربی دنیا بین المذاہب مکالمے اور سفارتی حلقوں میں ابراہمک فیتھس کی اصطلاح بہت استعمال کر۔ حامیوں کے نزدیک اس اصطلاح کا مقصد مختلف مذاہب کے درمیان امن، مکالمہ اور مشترک اخلاقی اقدار کو اجاگر کرنا ہے۔ مثال کے طور پر ایک خدا پر ایمان، وحی اور انبیاء کا تصور، اخلاقیات اور آخرت کا عقیدہ۔ لیکن در حقیقت یہ اصطلاح اسلام اور دیگر مذاہب کے بنیادی عقیدتی فرق کو دھندلا دیتی ہے، ڈیمنش۔ اسلام خود کو آخری اور مکمل دین قرار دیتا ہے، اس لیے صرف مشترک روایت پر زور دینا خلاف اسلام ہے۔ حالیہ برسوں میں ابراہیم ایکارڈ اور بین المذاہب منصوبوں کے بعد یہ اصطلاح سیاسی اور فکری مباحث میں زیادہ نمایاں ہوئی ہے۔ کچھ لوگ اسے عالمی ہم آہنگی کی کوشش سمجھتے ہیں، جبکہ باشعور عوام اسے اسلامی شناخت کو نرم یا یہودیت اور عیسائیت کے برابر بنانے کے منصوبے کے طور پر دیکھتے ہیں۔ آسان الفاظ میں کہوں تو یہودیت، عیسائیت اور اسلام یہ تقریباً ایک ہی بات ہے، معاذ اللہ۔ ہاؤس آف ابراہیم کے اس ڈرامے کے بعد سوشل میڈیا اور عرب دنیا میں ایک پرانا سعودی فتویٰ بہت مشہور ہوا۔ یہ فتویٰ سعودی عرب کے دارالافتاء کی طرف سے 1997 میں جاری کیا گیا تھا، جو کہ عبد العزیز ابن باز کے دستخط کے ساتھ موجود ہے۔ اس فتوے میں وحدت الادیان یعنی مختلف مذاہب کو ایک پلیٹ فارم پر ملا دینے کے تصور کو سختی سے رد کیا گیا تھا۔ فتوے میں کہا گیا تھا کہ اسلام کے علاوہ کوئی دین حق نہیں، مسجد، چرچ اور عبادت گاہ کو ایک ہی کمپلیکس میں مذہبی اتحاد کی علامت کے طور پر جمع کرنا جائز نہیں۔ ادیان کو ایک قالب میں ڈالنے کی دعوت اسلامی عقیدے کے خلاف۔ 2023 میں جب یو اے ای نے ابراہیمک فیملی ہاؤس کا افتتاح کیا تو یہی پرانا فتویٰ دوبارہ وائرل ہوا۔ کئی سعودی اکاؤنٹس اور مذہبی حلقوں نے اسے ابراہیمی دین کے خلاف سعودی موقف کے طور پر پیش کیا۔ دوسری طرف یو اے ای کے حامیوں نے کہا کہ یہ منصوبہ نیا دین بنانے کے لیے نہیں بلکہ صرف مذاہب کے درمیان مکالمہ اور رواداری کے لیے ہے۔ یوں عرب دنیا میں یہ بحث چھڑ گئی، کیا ابراہیمی منصوبہ صرف بین المذاہب ہم آہنگی ہے یا یہ مذہبی شناختوں کو نرم کرنے اور اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو معمول پر لانے کے لیے ایک سیاسی اور فکری کوشش ہے؟ آج مشرق وسطیٰ کے بدلتے حالات، مشرق وسطیٰ میں امریکہ کی گرفت کا کمزور ہونا اور ایران کا بطور عالمی طاقت ابھرنا متحدہ عرب امارات کے لیے ایک ڈائلما سے کم نہیں۔ دوسری طرف اگر ہم اپنے ملک پاکستان کی بات کریں تو شاید یہ وقت آ گیا ہے کہ جب ہم ابراہیم ایکارڈ میں شامل ہونے کے شادیانے بجانے کے بجائے اس سے جلد از جلد الگ ہو جائیں۔ اس کی وجہ عوام میں حکومت کی مقبولیت بڑھانا نہیں، نہ ہی پاکستان کو اسلام کے سو کالڈ قلعے کی پرسیپشن کو مضبوط کرنا ہے، بلکہ انسانیت کے خلاف بھیانک جرائم میں ملوث اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ نہ کھڑے ہو کر بنی نوع انسان کی تاریخ میں اپنا نام صحیح لسٹ میں لکھوانا ہے۔ انسنی باتیں، جواد رضا خان۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام۔